अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं ज़ुएब येजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि स्ट्रीट क्राइम पर अब हम बात करेंगे। चेलम का दिन है और इस दिन भी स्ट्रीट क्रिमिनल अपनी हरकतों से बाज ना आए और कोरंगी में एक बुक स्टॉल पर एक मोटरसाइकिल पर 3 मुसल्ला डकैत आ गए। बाप बेटे को गोली मारकर अब्दी नींद सुला दिया। बाप को बेटे के सामने मारा, बेटे को बाप के सामने मारा। ये मनाजिर देखकर जो अहले इलाका थे वो इश्तियाल में आ गए। फिर उन्होंने एहतजाज किया, लेकिन मामला यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ। और दूसरी जानिब घर से निकलने वाली एक 6 साला अनम कामरान चौरंगी पर सिर्फ इस वजह से स्ट्रीट क्रिमिनल का निशाना बनी। वो घर से टॉप अप्स ख़रीदने जा रही थी और वापसी आ रही थी कि एक शख्स को लूटा जा रहा था। उसने हवाई फायरिंग की तो डकैतों ने सीधी फायरिंग कर दी, जो कि 6 साला अनम के पीछे कमर से लगकर पेट की जानिब से निकल गई। वो बच्ची की तबीयत भी इंतहाई तशवीशनाक है। लेकिन पहले बात करते हैं कोरंगी वाले मामले में हुआ क्या। अच्छा, कोरंगी का जो इलाका है वो कई अरसों से स्ट्रीट क्रिमिनल्स के निशाने पर है। पूरा कराची एक जानिब और कोरंगी के स्ट्रीट क्रिमिनल्स एक तरफ, यानी कि वहाँ के जो स्ट्रीट क्रिमिनल्स हैं वो गोली मारने में बिल्कुल भी सोचते समझते नहीं हैं, बल्कि अगर कोई मज़ाहमत करता है तो फौरी गोली सीधी मारते हैं। हमेशा यही देखने में आया वहाँ पर मज़ाहमत पे जब भी मामला आया तो वहाँ के स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने गोली मार दी, जिससे अमवात हो गई। जो चहलम के दिन के मौके पर भी जो वाक़या पेश आया है कोरंगी के अंदर, वहाँ पर एक बुक स्टॉल थी, यानी कि किताबों की दुकान थी। वहाँ बाप बेटा उस दुकान के मालिक थे और स्ट्रीट क्रिमिनल्स जो है अचानक से आ गए। एक मोटरसाइकिल पर 3 थे, 2 उतरकर अंदर लूट मार कर रहे थे, यानी कि जो कैश की जगह थी, जो ये कह लें कि एक लॉकर था, उसको पूरा निकाल कर जो है वो भागने की कोशिश कर रहे थे कि पीछे से वालिद ने पकड़ लिया। और वालिद ने जब पकड़ा तो स्ट्रीट क्रिमिनल ने, जो कि उससे पीछे मोटरसाइकिल पर बैठा हुआ था, वो भागते हुए आया और उसने इंतहाई करीब से निशाना लेकर जो है वो उसको गोली मार दी। और उसके बाद बेटा जैसे ही आगे आया तो बेटे को भी जो है वो गोली मार दी। ये मंज़र बाप ने बेटे के सामने देखा और बेटे ने बाप के सामने देखा। और ये वाक़या इतना दर्दनाक है कि एक ही घर के 2, यानी कि बाप और बेटा, दोनों ही उस घर के स्ट्रीट क्रिमिनल की भेंट चढ़ गए। लेकिन जब ये वाक़या पेश आया तो उसके बाद जो स्ट्रीट क्रिमिनल थे उन्होंने लॉकर में से पैसे लूट कर ही बिलाखिर वहाँ से रवाना हो गए, फ़रार हो गए। इस वीडियो में भी उनकी तस्वीर बहुत ही वाज़ेह नज़र आ रही है अगर आप देखें, लेकिन चूँकि इस तरह की तस्वीर मंज़र आम पर आ जाने के बाद भी हमारी पुलिस उन्हें गिरफ़्तार करने में नाकाम रहती है। अब दूसरा वाक़या जो पेश आया वो ये था कि कामरान चौरंगी पर स्ट्रीट क्रिमिनल एक शख्स के साथ लूट मार कर रहे थे कि उस शख्स ने मज़ाहमत करते हुए, उसके पास भी पिस्तौल थी, उसने हवाई फायरिंग कर दी। जब उसने हवाई फायरिंग की तो मुसल्ला डकैत घबरा गए और उन्होंने बजाय भागने के या कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करने के, उन्होंने अंधाधुन फायरिंग शुरू कर दी। करीब ही एक छोटी कमसुन बच्ची फरिश्ता सिफत, वो जनरल स्टोर से चीज़ ले रही थी, टॉप अप्स ले रही थी और वापसी में उसका रुख अपने घर की जानिब था। तो जैसे ही डकैतों ने फायरिंग की तो वो अंधाधुन फायरिंग में से एक गोली निकलकर उस बच्ची की कमर में लग गई और कमर में लगकर वो पीछे उसकी पेट से जो है वो निकल गई। फिर उसे दारुल सेहत अस्पताल ले जाया गया, लेकिन उसकी हालत तशवीशनाक है और अब उसे जिना अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। लोगों से जो बातचीत हुई, पहले आप वो भी सुन लें, फिर इस पे मज़ीद मैं बात करूँगा।
جناب یہ روزانہ کے واقعات ہیں جو کراچی میں پیش آ رہے ہیں، لیکن مجال ہے کہ ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے یا ہماری پولیس حرکت میں آ جائے اور ایسے اسٹریٹ کرمنل کے خلاف کوئی گرینڈ آپریشن کرے، لیکن سوائے ٹرانسفر پوسٹنگ کے پولیس کے پاس کوئی بات چیت کرنے کو نہیں تھی۔ ٹرانسفر پوسٹنگ کے لیے مرے جا رہے تھے کہ کسی طرح ٹرانسفر پوسٹنگ ہو جائے تو انہیں سکون کی نیند آ جائے، لیکن انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ کورنگی میں باپ بیٹا اور یہاں کمسن بچی یہ پہلا واقعہ نہیں، روزانہ اس طرح کے ان گنت واقعات ہوتے ہیں، لیکن ملزمان پکڑے نہیں جاتے، اور اگر پکڑے بھی جاتے ہیں تو پھر وہ عدالتوں سے چھوٹ جاتے ہیں چونکہ کمزور کیس بنایا جاتا ہے۔ اور ایک اسٹریٹ کرمنل جو ہے وہ 100 وارداتوں سے کم واردات نہیں کرتا، لیکن اگر اس کا کیس مضبوط بنایا جائے تو وہ عدالت سے سزا پا کر ہی باہر آئے گا یا پھر وہ سزا کے طور پہ جیل میں ہی رہے گا۔ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، یہ دوسرا واقعہ نہیں ہے، ان گنت واقعات ہیں۔ روزانہ کراچی میں درجنوں شہری اسٹریٹ کرائم میں زخمی ہوتے ہیں یا پھر موت کی ابدی نیند سو جاتے ہیں، اور یہ معاملہ کب تک چلتا رہے گا یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اب اسٹریٹ کرائم پر میں بذات خود آواز اٹھاتا رہوں گا اور رپورٹ کرتا رہوں گا تاکہ جو پولیس ہے اس کو شرم آ جائے تھوڑی سی اور وہ اس پر کام کرنا شروع کر دے۔ میرا نام فہد ہے۔ جب یہ یعنی کہ نا ان سے اندر آ گئے تھے 2 ڈکیت، ایک ڈکیت باہر کھڑا ہوا تھا، پھر یعنی کہ نا جب یہ لوگ جانے لگے نا تو انہوں نے ان سے ڈبہ بھی چھیننے کی کوشش کری، تو ان پہ محمد بھائی نے نا ان سے ڈبہ چھینا، تو وہ اسد بھائی نے نا یعنی کہ ڈبے کو کھینچا تو انہوں نے کھینچ کے یعنی کہ فائر مارا ہے، ایک فائر مارا اسد بھائی کو اور ایک ابا کو، ابا وہیں گر گئے، اور اس کے بعد ایک فائر مارا ان کو اسد بھائی کو، وہ بھی وہیں گر گئے اور وہ بھاگ گئے، وہ ڈبہ بھی لے کے چلے گئے۔ یہ روزانہ کا واقعہ، یہ آج کا نہیں ہے، روزانہ کا روزانہ وارداتیں، یہ موبائل چھیننا، پرس چھیننا، آج بھی یہی واردات ہو۔ یہ بائکوں پہ 2 بائکوں پہ تھے، 4 لوگ تھے، 5 تقریباً ایسے تھے، تو وہ جو ہے نا بنگلے والا سے بیچارہ باہر کھڑا ہوا تھا سیٹ ہے، تو اس کے موبائل اس تھا، ہاتھ میں پرس تھا، وہ پسٹل کے ساتھ نا چھینا، پھر وہ آگے چلا گیا، پھر انہوں نے فائر کیا، لیکن انہوں نے بالکل سامنے فائر کر دیے۔ بچی اس دکان سے، وہ جو ہے نا کریانے کی دکان ہے، اس سے جو ہے نا ٹافیاں پاپڑ لے کے آ رہی تھی، تو ان کو جو ہے نا پیچھے سے لگا فائر، آگے سے گولی نکل گئی، اس کو دارالصحت لے گئے، وہی صاحب لے کے گیا جس کو لوٹا تھا، تو وہ دارالصحت والوں نے بولا بھائی ان کو جو ہے نا جناح ہسپتال لے جائے۔ وہ جو صاحب سے کیا کیا لوٹا تھا انہوں نے ہوائی فائرنگ کی تھی، ڈاکوؤں پہ فائرنگ کی؟ انہوں نے بھی فائر کیا تو ڈاکو پہ فائرنگ کی، لیکن انہوں نے اوپر فائر کیا، لیکن انہوں نے سیدھے فائر کر دیا۔ کتنی تعداد تھی ڈاکوؤں کی؟ ڈاکو پہ میرے سے تقریباً 2 بائکوں پہ تھے سر۔ ٹھیک ٹھیک، موبائل میں بنا دو، سامنے دیکھو، سامنے ادھر ادھر ادھر، اس کے موبائل میں دیکھ کے بولو، اس کے موبائل میں دیکھ کے بولو کیا ہوا تھا۔ ادھر سے بچی چیز لے کر آ رہی تھی، آگے ادھر آئی، ادھر گولی لگی اس کو، ادھر تلک آگے آئی، وہ گر گئی، پھر ادھر سے پیچھے اس کے بندہ بھاگا، اس کو لے کر گھر والوں کو بلایا، اس کے ساتھ ایک اتنا سا بھائی بھی تھا۔